अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है कि अल्लाह के फजल करम से आप लोग खैरियत से होंगे, खुशबश होंगे, ठीक ठाक होंगे। जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें, हंसते रहें, मुस्कुराते रहें, अमीन सुम अमीन। तो डेली रूटीन वाली ने आखिरकार इस बात की अनाउंसमेंट कर दी है। क्या अनाउंसमेंट हुई है, उसने क्यों छुपाया है, किसकी शादी है, किसकी शादी नहीं है। इंशाल्लाह आज की वीडियो में आप लोगों के साथ A to Z सारी बातें शेयर होंगी। वीडियो को आप लोगों ने एंड तक वॉच करना है। चैनल पे फर्स्ट टाइम आए चैनल को सब्सक्राइब भी करना है, लाइक करना है, शेयर करना है और बेल आइकन को ऑल के ऑप्शन पे लाजमी प्रेस करना है। सबसे पहले जी आप लोगों को पता होगा कि ये औरत जब से इसने चैनल स्टार्ट किया है बहुत ज़्यादा ये जानी मानी जाती थी, बहुत ये उधर अपने इलाके की फेमस यूट्यूबर थी। अच्छा इसका चैनल चल रहा था, लेकिन आज हालात आप लोगों के सामने। किस वजह से? इस औरत की अपनी आड़दर्मियों की वजह से, इस औरत की अपनी आदतों की वजह से आज ये औरत किस हद तक अपने व्यूज़ डाउन कर चुकी है। अच्छा खासा चैनल माशाल्लाह से, अच्छी खासी अर्निंग भी। तो जब इतनी अर्निंग थी तब ये औरत अपने घर की तरफ मतवज्जा क्यों नहीं हुई थी? क्यों नहीं इसने अपना घर बनाया था? क्यों नहीं अपने बच्चों को इसने कोई दुनिया की सहूलत दी? इस जैसी माँ दुनिया में मैंने कोई और देखी ना होगी। साबरा तो अपने बच्चों को छोड़ के गई ही गई है, लेकिन इसने भी अपने बच्चों के मुंह से नवाला छीन कर दूसरों को खिलाया। आज देखें इसके पास कौन है? सिर्फ अपनी औलाद। अपने शोर का भी अगर इलाज करवाती तो ये उन पैसों से करवा सकती थी। नदीम भाई की हालत आप लोगों के सामने है। नदीम भाई किस तरह से हो गए थे। नदीम भाई को देखकर हम लोगों को भी रोना आता था, लेकिन नसीमा आंटी ने, चाहे उन्होंने किसी ने पैसे उनको दिए, उन्होंने अपनी अर्निंग लगाई जो यूट्यूब की है, लेकिन बहरहाल उन्होंने नदीम भाई का इलाज भी करवाया और लाइबा का भी करवाया। अभी लाइबा जो है ना वो बहुत अच्छी बातें करती है माशाल्लाह से। जब वीडियोस में बोलती है ना तो बहुत अच्छा बोलती है। अल्लाह पाक उस बच्ची को सेहत तंदुरुस्ती वाली लंबी ज़िंदगी अता करे और अल्लाह पाक उसको इस काबिल बनाए कि वो भी अपनी न्यू लाइफ स्टार्ट कर सके। क्योंकि आजकल अगर घर में बैठे रहो ना भाई भाभीियों के सर पर, तो एक कुंवारी लड़की को कौन देखेगा। अपने माँ बाप की ज़िंदगी में अल्लाह पाक इतना सारा करे कि ये अपने घर संभालने के लायक हो जाए। लेकिन दूसरी है डेली रूटीन वाली। डेली रूटीन वाली की आज जो हालत है देखें, बच्चे उसके कोई तालीम नहीं ले रहा है। अदनान ने भी छोड़ दिया, फैज़ान ने भी छोड़ दिया। असीब जो है वो हमारे बंदे स्कूल जाता है लोफरों की तरह, वो भी बच्चा सारा सारा दिन फिरता रहता है। एक बेटी है शायद उसको ये पढ़ा रही है। लेकिन डेली रूटीन वाली की हालत किस वजह से हुई? झूठ बोलने की वजह से। लोगों को किसी काबिल करने के चक्कर में खुद पस्ती में आके गिर गई। लोगों को हरूज अता किया और खुद पस्ती में आके गिरी। आज भी वो कम नहीं है, क्योंकि आज भी वो उन लोगों के ही पीछे नक्शे कदम पे चल रही है। कभी है अबरार भाई का रूम दिखा रही है, कभी है बाबर भाई का रूम दिखा रही है। देखें उन्होंने दो दो गाड़ियाँ भी ली। पहली गाड़ी सेल की है और अब उसकी और भी कुछ पैसे डालकर उन्होंने नई गाड़ी ली। इसके बाद उनके पास ट्रैक्टर भी है। इसके बाद देखें कि वो अच्छे उनके अच्छा तरीके से घर भी बना हुआ है और उनका रहन सहन भी अच्छा है। बहुत अच्छी वो लाइफ गुजार रहे हैं। लेकिन इसके पास क्या है? चार दीवारी भी नहीं है। जवान होती बेटी का साथ है, लेकिन फिर भी कोई सेफ्टी नहीं है। जब ये कहीं जाती है, ज़ाहिर बात है कि बड़े बेटे को साथ लेकर जाती होगी तो माल मोशी हैं। छोटा बेटा जो है वो माल मोशियों को भी देखता होगा। फिर लड़के हैं, लड़कों के साथ बाहर भी निकल जाते हैं। पीछे जवान बेटी अकेली होती है, उसको कौन देखेगा? माँ को इस चीज़ की कदर ही नहीं है। और डेली रूटीन वाली का ये हाल क्यों हुआ? सिर्फ और सिर्फ अपने शोर की वजह से। क्योंकि अगर उसका शोर कोई बेचारा समझदार इंसान होता, जब ये इस तरह की हरकतें करती उसको रोकता। ज़ाहिर बात है कि अगर सर पे सरबराह ना हो ना तो घर का शिराजा बिखर जाता है। घर घर नहीं रहता है, बल्कि औरतें जो होती हैं वो कम अक्ल औरतें होती हैं। जिस तरह से बड़े जो हमारे सरबराह हैं वो सोचते हैं ना, इस तरह से औरतें नहीं सोच सकती हैं। तो इस औरत ने भी जी भर के अपने आप को जलील किया। आज इसके हाथ में क्या आया? बिल्कुल खाली हाथ आके इधर बैठ गई। अगर इतने ही अच्छे होते ना वो इसको इलादा भी ना करते। वो कहते हैं कि हम लोग खाना एक साथ रखते हैं, चले जी घरों में अलग अलग हम लोग सो जाया करेंगे, लेकिन खाना एक साथ रखें, बच्चों की शादियां एक साथ करें। आज ये बेचारी किस काबिल है? किसी काबिल भी नहीं। सिर्फ और सिर्फ इसके पास चैनल, और इसने अपने बच्चों को विरासत में क्या देना है? चैनल देना है। अदनान थोड़ा सा बड़ा हुआ उसको चैनल पकड़ा दिया। फैज़ान थोड़ा बड़ा होगा उसको भी चैनल बना के दे देगी।
نہ ہی کوئی بچوں کی اس نے کی ہے پرورش صحیح طرح سے. اب ہے کہ عدنان کی ابھی ایج ہی نہیں ہے کہ اس پہ ذمہ داری ڈالی جا سکے. بہت ہی زیادہ دکھ کی بات ہے، کیونکہ ماں ہوتی ہے نا، وہ کہتی ہے بچے کو کہ کوئی ایسی نوکری کرو نا جو تمہاری زندگی کے لیے اچھی ہو. یہ یوٹیوب ہے نا، اس کی کوئی بھی گارنٹی نہیں دے سکتا ہے کہ آج یوٹیوب پاکستان میں ہے نا، کل پاکستان سے چلا بھی جائے، یوٹیوب بند ہو جائے گا، تو پھر آپ کے بچے کیا کام کریں گے؟ محنت مزدوری تو وہ کر ہی نہیں سکتے. آپ نے ان کو عادی نہیں بنایا ہے، آپ نے تربیت ہی کچھ ایسی کی ہے. ہڈ حرام بن گئے آپ کے مرد. ان کے پاس کام ہی یہی ہے، کیمرہ پکڑنا، اپنی عورتوں کی ویڈیوز بنانا اور سیل کر دینا، اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے. اب اگر چھوٹی سی ایج میں، ایک تو عدنان کا رشتہ اس نے اپنے سے بڑی ایج کی عورت سے کیا ہے، جو اصغر انکل کی بیٹی ہے نا، اس سے کیا ہے. اب اس کی جو شادی اس وجہ سے جلدی ہو رہی ہے عدنان کی، کیونکہ وہ لڑکی جو ہے نا، وہ اس سے عمر میں اچھی خاصی بڑی ہے. وہ وسیم کے لیے بیٹھی ہوئی تھی، وسیم کا وہ راہ دیکھ رہی تھی. اسی وجہ سے سونیا سے بھی جھگڑا کیا، اور سونیا نے ان کے گھر میں جانا اسی وجہ سے ختم کر دیا، کیونکہ سونیا کی اس نے اچھی خاصی انسلٹ کی تھی. جب سونیا اس کی بہن کے نکاح میں گئی، سونیا کو اس نے کوئی بھی بلایا نہیں ہے، نہیں آئی ہو، کیا حال ہے، کیسی ہو، ادھر بیٹھو یا کہہ رہے تھے، بالکل بھی نہیں. سونیا کو دیکھ کر اس لڑکی نے منہ بنا لیا اور اندر کمرے میں چلی گئی. اس کا یہ تھا کہ سونیا نے وسیم کو اس سے چھینا. اس کے بعد وسیم نے دوبارہ سے شادی ہوئی. اگر اتنا ہی اچھا وسیم ہوتا تو خالہ کی بیٹی کو اپنی عزت بنا لیتا نا، لیکن نہیں. شاید کوئی شکل و صورت کی ایسی ہوگی جو کیمرے کا سامنا نہیں کر سکتی ہوگی. یہ تو اب عدنان سے شادی کے بعد ہی پتہ چلے گا نا کہ یہ عورت کس طرح کی لڑکی ہے، خوبصورت ہے یا نہیں ہے. بہرحال وہ اپنے جہیز خود بنا رہی ہیں، ٹک ٹاک پہ لائیو آ کے بیٹھتی ہیں. جس طرح سے سلمان بھائی کی بیوی نے اپنا جہیز سارا بنایا، اسی طرح بیٹی دوسری بھی اپنا جہیز بنا لی ہے. باپ کو صرف ہاتھوں کو نچا کر بات کرنا آتا ہے. صرف عورتوں کی طرح وہ ہاتھوں کو حرکت کر کے ہاتھوں سے حرکت کرنے سے کوئی پیسے نہیں بن جاتے ہیں، بلکہ ان ہاتھوں سے محنت کرنا پڑتی ہے. وہ بھی اتنی ساری محنت کرتا ہے، کھیت میں چلا گیا چارہ کاٹتے ہوئے، ساتھ میں ویڈیو بنا لی. وہ بھی اپنے بچوں کو کیا دے کر جا رہا ہے؟ کچھ بھی نہیں. حالانکہ ان جیسے ہڈ حراموں کی اچھی خاصی زمینیں ہیں، اچھی خاصی ان کی فصل ہوتی ہے، کپاس ہو جاتی ہے، لیکن وہی نا کہ جو پیسہ بنا محنت کے ملے، حرام کی کمائی، وہ تو بہت زیادہ لذت دیتی ہے. اب اس کی شادی ہے، ایک تو ابرار کی شادی ہے، اس کے بعد میرا خیال ہے کہ اگلے مہینے بابر بھائی کی ہوگی یا دونوں بھائیوں کی ساتھ ہی ہوگی. اس کے بعد جب ان دونوں بھائیوں کی شادیاں ہو جائیں گی، ابرار بھائی کی اور بابر بھائی کی، اس کے بعد ہوگی ان کی اپنی بہن کی شادی، مطلب کہ ابرار بھائی کے بہن کی شادی، جس کا نکاح کافی ٹائم پہلے انہوں نے کیا ہوا ہے. اس کے بعد جی جب ان کی بہن کی شادی ہو جائے گی تو اس کے بعد ہوگی عدنان بھائی کی شادی. عدنان بھائی کی شادی کے بعد تو باقی کسی کی شادی نہیں ہے. یہی 3-4 شادیاں ہیں. یہ عورت ایسے سسپینس آپ لوگوں کے سامنے پھیلا رہی ہے، یہ شادی کس کی ہے. اچھا، لوگوں کو کیا لینا دینا؟ لوگوں کے سامنے جب ویڈیو اپلوڈ کریں گے تب لوگوں نے اپنی آنکھیں تو بند نہیں کرنی نا. لوگوں نے تو آپ کی ویڈیوز کو دیکھنا ہی ہے. لیکن یہ ہے کہ آپ لوگوں کو کیا دکھا رہے ہو؟ ہر روز آ کے یہ اپنے اس بہنوئی کی طرح بس سپیچ کرتی ہے، سپیچ کر کے ویڈیو ختم ہو جاتی ہے. حالانکہ اس کے چینل کا نام ہے ڈیلی روٹین، مطلب کہ اپنے ڈیلی روٹین اس نے شیئر کرنی ہے. لیکن روٹین اس نے شیئر کرنی کیا ہے؟ صرف ہاتھ نچا کر، صرف زبان چلا کر، بابر لوگوں کے گھر میں جا کر، ان کے کمرے دکھا کر. حالانکہ وہ اس بات کو پسند نہیں کرتے. کتنی بار ہم لوگوں نے بابر بھائی کے چہرے کی فیلنگز کو دیکھا، جو اس بات کو بالکل پسند نہیں کر رہے تھے کہ یہ عورت آ کے ویڈیو بنائے. لیکن اب کیا بھی کہہ سکتے ہیں، کیونکہ یہ عورت ہے ہی اس قابل. آخر سکندریہ ماموں کی بہن ہے، جس طرح کے بھائی ہیں اس طرح کی بہن ہے. اب اس کا بھائی ہے نا، وہ جو خلیل انکل ہے، ماشاءاللہ سے دیکھیں وہ کتنے اچھے ہیں. ان کی بیوی ویڈیو بنائے یا نہ بنائے، ان کو اس بات سے کوئی بھی غرض نہیں ہے. وہ کہہ رہے تھے کہ میں کام کروں گا، لیکن ان کے بچے کام نہیں کرتے. چھوٹی سی عمر میں بیٹے کی شادی ہو جائے گی. شادی کے کچھ ہی عرصے بعد اگر اللہ نے چاہا تو اولاد بھی ہو جائے گی بیٹے کی. اس کے بعد وہ ذمہ داریوں میں پڑ جائے گا، سوچے گا بیچارہ، ٹینشن میں ہوگا، گھرداری کس طرح سے کرنی ہے، کس طرح گھر چلانا ہے. پھر ٹینشنیں پریشانیاں آتے نا، جب ان کے دماغی توازن خراب ہو جاتے نا، تب کہتے ہیں کہ یہ تو شروع سے ہی ایسا